अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक खबर जिसकी अब तस्दीक हो चुकी है और ये रात से खबर आना शुरू हुई और हमने आपको इसलिए नहीं बताई कि इसकी बाकायदा तस्दीक हो जाए, जल्दबाजी नहीं की। बाज़ एंकर जो है उन्होंने फिल फौर ये खबर दी और फिर ये भी कहा कि ईरान की तरफ से ताहाल तस्दीक नहीं की गई और ख़बर ज़रूर जल्दी जल्दी जो है नशर कर दी। और वो थी आयतुल्ला अली खामनाई, रूहानी पेशवा, ईरान के सुप्रीम लीडर। वो अब दुनिया में नहीं रहे, तो वो खबर वो ब्रेक करते रहे। हमने खबर उस वक्त तक नहीं दी जब उसकी बाकायदा तस्दीक नहीं हो गई। तो अब ये तस्दीक हो चुकी है और पहले तो आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा, फिर इसराइल के नेतन्याहू ने भी ट्वीट में बताया और बाकायदा उन्होंने कहा कि और वो दुनिया में नहीं रहे, ये उनकी तरफ से कहा गया। फिर कुछ बाद एंकर जो है उन्होंने भी खबरें दी, मगर हमने उस वक्त तक खबर नहीं दी जब तक अच्छी तरह तस्दीक नहीं हो गई। तो ये अफसोसनाक खबर नाज़रीन हम दे रहे हैं कि आयतुल्ला अली खामनाई जो हैं वो दुनिया में नहीं रहे, उनकी शहादत हो चुकी है। और बाद जो खबरें हैं उनमें ये भी कहा गया कि उनके दामाद, उनकी जो दीगर लोग हैं वो उनकी भी शहादतें हुई हैं। मगर मेन जो बड़ा मसला है वो यही है कि जो सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई, उनका जो है शहादत पाना और ये खिते में बहुत बड़ी कशीदगी का बायस होगा। और नाज़रीन, अफसोसनाक बात यह है कि अगर हम पीछे माजी में जाएं तो अब ये देखें, ये मार्च का महीना जो है, ये इससे पहले नाज़रीन माजी में जाएं तो मार्च के महीने में इराक पर हमला किया गया था और उसमें नाज़रीन कहा गया था कि इनके पास कीमियाई वेपन है और ये जो है ये बहाना और ये इल्ज़ाम आयद करके जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने उन पर चढ़ दौड़ा था और तबाह बर्बाद कर दिया था। और आपको पता है नाज़रीन के उस वक़्त भी हमारी OIC जो है इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस, जिसमें तकरीबन जो है वो 54 ममालिक जो हैं वो शामिल हैं, तो उन्होंने खामोशी इख्तियार की, किसी को जुर्रत नहीं हुई भी ये क्यों। और फिर जब बाद में नाज़रीन साबित हो गया, प्रूफ हो गया कि वो उनके पास कोई कीमियाई वेपन नहीं थे, तो आज तक जॉर्ज डब्ल्यू बुश के ऊपर क्या केस कोई चलाया गया, कोई जंगी कवानीन के खिलाफ भी इतने लोगों की हलाकतें, शहादतें हुई, उनके कत्ल का इनके ऊपर कोई केस चलाया गया? नहीं चलाया गया। तो इस तरह ये जो होता चला आया है, तो इससे जो है आज उनकी जुर्रत जो है होती चली गई और बढ़ती चली गई। यहाँ तक जुर्रत हो गई कि नाज़रीन अब जो है आपको पता है कि जो गुज़श्ता अदवार में हमला किया गया था अमेरिका ने, और कितने बड़े बड़े जो है बम जो हैं वो बरसाए थे, और फिर उनके बयान मौजूद है कि अब जो है वो उनके पास कोई यूरेनियम अफजूदगी के लिए अब ये जो है ये काफ़ी अरसा तक काम नहीं कर सकेगा, हमने सब जो है वो तबाह बर्बाद कर दिया है। ये इनके अपने अल्फाज हैं डोनाल्ड ट्रंप के। तो अब नाज़रीन कोई पूछने वाला डोनाल्ड ट्रंप से है कि जब आपने गुज़श्ता ये 8-10 दिन की जो जंग गुजरी थी उसमें आपने सब कुछ तबाह बर्बाद कर दिया, तो अब आप किस सिलसिले में और क्यों चढ़ दौड़े हैं और क्यों हमला किया है? और वो उसकी जुर्रत जो है वो और इसराइल की जुर्रत इतनी है कि वो सब मुस्लिम उम्मा को भांप चुके हैं कि इनके अंदर जो है वो जिंदगी की रमक
موجود نہیں ہے، یہ جو ہیں یہ زندہ لاشیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ علل اعلان کہہ رہا ہے کہ میں یہاں جو ہے رجیم چینج کرانا چاہتا ہوں، بلکہ وہ اعلان میں کہہ رہا ہے کہ بھائی یہاں جو ہے ہم سارا کچھ ختم کریں گے، تو پھر عوام اٹھے اور اپنا اقتدار یہاں سنبھال لے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ ناظرین، وہ رضا شاہ پہلوی کا بیٹا امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کی حکومت یہاں قائم کروانا چاہتا ہے۔ یہ کھلم کھلا ساری دنیا اور ساری دنیا کے مسلمان جانتے ہیں، کسی میں جرت نہیں ہے کہ اس سے پوچھا جائے۔ اور پھر یہاں تک کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہتھیار ہیں یا جو اڈے دیے گئے ہیں، جو یعنی کہ مختلف ممالک، ہمارے مسلم ممالک ہیں جو جن میں یعنی کہ امریکہ کے اڈے موجود ہیں، اس میں بحرین ہے، قطر ہے، یو اے ای ہے، دبئی ہے، اور یہ دیگر ممالک میں جو اڈے ہیں، اس پر اگر ایران حملہ کر رہا ہے تو ان اڈوں پر حملہ کر رہا ہے تو وہ جنہوں نے اڈے دیے ہوئے ہیں وہ کیا امریکہ کے دشمن ہیں یا دوست ہیں؟ یہ امریکہ کے دوست ہیں۔ ان میں بھی یہ جرت نہیں ہے بھی آپ ہمارے پاس اڈے آپ نے دیے ہوئے ہیں اور یہ جو آپ چڑھ دوڑے ہیں ایران کے اوپر، یہ اس کی وجہ کیا ہے، اس کا قصور کیا ہے؟ کسی میں یہ جرت نہیں، بلکہ یہ بیانات آ رہے ہیں کہ یہ زیادتی ہے دوسرے ممالک کے اوپر حملے کرنا۔ وہ زیادتی نہیں کہ وہ ان کے جو اڈے انہوں نے دیے ہوئے ہیں اور وہ ان کی حفاظت کر رہے ہیں، امریکہ کی نوکری چاکری کر رہے ہیں، وہ کوئی بات نہیں۔ تو جو ہماری او آئی سی ہے، دنیا کے 54 ممالک، ان کی اچھی طرح جانچ پڑتال کر لی ہے کہ ان میں کوئی زندگی کی رمق موجود نہیں ہے، ان کے سب کے اپنے مفادات موجود ہیں۔ یہ ایک برائے نام تنظیم ہے، کیونکہ ناظرین جب یہ بنائی گئی تھی اس وقت ان کے کیا سب سے بڑا جو ان کا مقصد تھا وہ یہی تھا کہ دنیا کے ممالک میں جو ہے کسی بھی مسلم ممالک کو اگر تکلیف ہوگی تو اس کی مدد کی جائے گی۔ تو آپ دیکھ لیں کہ ایران کا وہ شخص جس کی 70 سال سے زیادہ ایج تھی، وہ ڈٹا رہا اور اکیلا جو ہے لڑتا رہا، اور اسے یہ پتہ تھا کہ مجھ پر حملے بھی ہوں گے اور میری شہادت بھی ہو سکتی ہے، مگر اس کی جرت کو سلام ہے کہ وہ اس اس کو علم کے باوجود کہ میری شہادت ہو سکتی ہے، انہوں نے پہلے ہی اقدامات کر دیے کہ 4 سربراہان جو ہے انہوں نے کچھ روز قبل مقرر کر دیے تھے کہ میرے بعد یہ ہوگا اور اس کے بعد یہ ہوگا اور اس کے بعد یہ ہوگا، سارے انہوں نے مقرر کر دیے تھے اور ان کو پتہ تھا کہ مجھ سے یہ ہوگا، مگر انہوں نے اپنی مقصد سے پیچھے نہیں ہٹے، اور یہ جو سپریم جو طاقت ہے، سپر طاقت ہے، اس سے ذرا برابر وہ خوف زدہ نہیں ہوئے۔ تو ان کی ناظرین جرت کو اور اس وقت ایران کے اندر جو حملہ اسرائیل اور امریکہ کر رہا ہے، اس کی کوئی بھی وہ جو ہے نا جسٹیفیکیشن پیش نہیں کر سکتا، اور دنیا کے ممالک جو ہیں اور دنیا کے مسلمان خاص کر ممالک خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ تو ناظرین مجھے دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ جو ہے پاکستان کی خیر فرمائے اور پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔